हम वही कहेंगे जो हमारा दीन हमको बताता है, अमल करो तो तुम्हारा भला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे मिजाज? जी हुजूर, दुआ आपके अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप कैसे हुजूर? बहुत बहुत एहसान है जी हुजूर, माशाल्लाह। जी जी हुजूर, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आपकी दुआ है हुजूर। वालिदैन मोहतरमा कैसी हैं? फिरोज भाई, जुमला बरादरान? जी जी हुजूर, माशाल्लाह सब माशाल्लाह खैरियत है। खैर वाफियत से। जी जी हुजूर, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और जी मेरे लल्ला। जी हुजूर, मुंबई तशरीफ ला चुके हैं हुजूर? जी लल्ला, बॉम्बे? जी हुजूर, बॉम्बे तशरीफ ला चुके हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहुंचा लल्ला। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल रास्ते आलमीन। में और करीब हूँ, बस बिल्कुल पहुंच रहा हूँ मुमरा। अच्छा माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी हुजूर, वो इस सिलसिले में बात करना था कि वो परसों के दिन आवाज बहुत क्लियर नहीं है आपकी लल्ला मोहतरम आसिफ जी भाई। जी हुजूर, जी जी हुजूर, वो कलकत्ता में परसों तशरीफ आप ले आए थे जलसे जी में। परसों के दिन 26 तारीख को कलकत्ता के जलसे में आप तशरीफ लाए थे हुजूर। हाँ हाँ, मैं 26 को था मैं कलकत्ता में। जी जी हुजूर, तो उसी सिलसिले में हमने कॉल की है। जी उस जलसे में मुकर्रिर खुसूसी हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शहरियार रज़ा साहब किबला का भी बयान था। हाँ, तो उन्हीं का उनका खिताब था। हम जब जी पहुंचे जी मेंबर पे तो खिताब उनका हो रहा था लल्ला। जी जी, तो उस बयान की क्लिप गर्दिश कर रही है हुजूर हर ग्रुप में, और तो उसमें वो तावीज़ के सिलसिले में जी जी तावीज़ के सिलसिले में कोई बयान है के हवाले से हम मोहतरम आसिफ भाई एयरपोर्ट पे लखनऊ थे तो जी जी एक मैसेज और वो एक क्लिप उन्हीं की जी हुजूर, मैंने जो है वो मेरे पास उस तक की पहुंची और जी जी मैंने सुना भी और देखा भी उसको, जो क्लिप को सुना और उसी के साथ में एक जी हाँ पढ़ी मैंने। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके सिलसिले में ये था कि मैं आज मुमरा में रहूंगा तो इंशाअल्लाह ताला इसकी वजाहत मैं खुद कर दूंगा। जी जी हाँ अगर आपने इसका तस्करा किया है तो बहुत अच्छी बात है अल्हम्दुलिल्लाह, और बल्कि मैं इजाज़त भी देता हूँ कि अगर आप चाहेंगे तो इसको इस मेरे पैगाम को जी हाँ लोगों तक की पहुंचाना चाहें तो आप जिस अंदाज में भी पहुंचा भी सकते हैं लल्ला। जी जी हाँ तो उसमें अव्वलन तो ये था कि जब मैं मेंबर पे पहुंचा तो थोड़ा से माशाल्लाह कसीर तादाद में उलमा हजरात थे जी हाँ और मुलाकात वगैरह हुई। फिर वहीं पे चांदपुर फतेह शरीफ के जी जी हुजूर, हज़रत मुफ्ती क़सीमुल हक साहब जी जी यूसुफी तेगई जी जी हुजूर, माशाल्लाह मोहम्मद वो भी इत्तेफाक ऐसा कि काफ़ी देर तक की वो गुफ्तगू करते रहे। उसी बीच में ये दौरान खिताब जो है वो कलमात अदा हुए इस तरह के। जी जी और पहली चीज़ तो ये है कि वो मेरे बिरादर पर हैं, बिरादर मोहतरम हैं जी हुजूर, वैस भाई बदला। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी तो कोई बात नहीं है। और जी जी रहा सवाल हमारे मरकज़ हम लल्ला जी हुजूर, सरकार ताज शरिया बदुर तरीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ही हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह जानते तो उससे पहले से हैं, लेकिन इस दौर में अल्हम्दुलिल्लाह मरकज़ से मुराद ये है कि जहाँ मेरे आना जाना है और जहाँ हमारा आना जाना हमेशा रहेगा वही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो शहजादे वक़ार सैयदना ताज शरिया अलैहि रहमा जानशीन हुज़ूर ताज शरिया अलैहि रहमा क़ाइद अहले सुन्नत के हवाले से इस अंदाज़ में तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी बात ही नहीं है। जी जी हाँ। और जैसा कि बहुत सारे लोगों ने लल्ला एक अब ये अपने तौर पे चाहिए ये था कि आपने मुझे फ़ोन किया और इस सिलसिले में इत्तला की, वो बहुत अच्छी बात है, मुझे बड़ी खुशी हुई, बहुत शुक्रिया लल्ला आपका। जी जी, लेकिन चाहिए ये कि अगर कोई भी चीज़ ऐसी जो समझ में ना आए और इस सिलसिले में जी हाँ अल्हम्दुलिल्लाह मैं हूँ और मेरा नंबर तो मैं ही रिसीव करता हूँ। जी जी मेरा नंबर है तो ऐसा नहीं है कि बहुत वाया जाना होगा, डायरेक्ट लोगों से मैं माशाल्लाह हाजिर रहता हूँ खिदमत में जी जी करके। तो कोई भी मुझसे दरियाफ्त कर सकता है कि इस सिलसिले में ये बात ऐसी है, ये बात ऐसी, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह उसकी वजाहत कर सकता हूँ। और जैसे बहुत सारे लोगों ने लल्ला एक
جس کا بھی وہ فیل رہا ہو، مجھے نہیں پتا، جو بھی جس نے بھی غلط ملت کیا ہے اور غلط باتوں کو پیش کیا، جیسے ایک کلپ ہے وہ عرس اسماعیلی کے موقع پر میاں آپ کا تشریف لانا ہوا، تو الحمدللہ رب العالمین آستانے فلک کا صاحب سجادہ ہونے کی حیثیت سے میں نے ماشاءاللہ یہ محبتیں ہمیشہ قائم ہیں اور قائم رہیں گی. اسی میں مضبوط ایک کڑی کو قائم کرنے کے لیے میں نے الحمدللہ اپنے ہاتھوں سے دامن دے کر کے بیعت کروایا. تو یہ تصور بھی کوئی اگر کرے تو پھر اس کے تصور میں کہیں نہ کہیں خیانت ہے. جی جی خیانت. اس چیز کو بڑے خوبصورت انداز میں محترم شاعر اسلام صدقال صاحب نے بہت ہی خوبصورت انداز میں اپنے شعر انداز میں پیش کیا. وہ شعر وہ ظاہر سی بات ہے، جب کوئی خادم ہوتا ہے اور کوئی بات کسی بھی چیز کی ضرورت ہوتی ہے ہمیں، تو ہم اس سلسلے میں اسی سے کہتے ہیں کہ ایسے نہیں ایسے کر لو. اب وہ میں نے وہ ایک کلپ بھیجی تو وہ کہیں پر بھی کسی کے لیے بھی کسی بھی ذات کو لے کر کے میری وہ کلپ کو سیٹ کر دیں. یہ بھی ایک میٹر چلا ہے. ہاں تو مجھے بڑا افسوس ہوا کہ بہت اچھی بات ہے کہ یہ اس انداز میں جو صبح و شام مسلک کے حوالے سے الحمدللہ میں آپ پیش کرتا ہوں اور مرکز کے حوالے سے اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں، جو فخر کرتا ہو بریلویت پر اور بریلوی ہونے پر الحمدللہ ہے نا. تو مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ سب میرے بزرگ جو ہیں میرے لیے واجب التعظیم ہیں اور میں ان کا چھوٹا ہوں اور کا بڑا ادب کرتا ہوں اور ہمیشہ کرتا رہوں گا الحمدللہ حضور. یہ تو اور یہ میں بالکل التجا کروں گا سبھی سے کہ برائے کرم اس طرح سے اپنے آپ کو غلط انداز میں پیش نہ کریں، کیونکہ کہیں نہ کہیں دل آزاری ہوتی ہے نا. اب ہم لوگوں کو تو بہت دیر میں پتہ چلتا ہے. اب میرا اتنا زیادہ سوشل میڈیا پہ، اب آپ سب لوگ ہیں اللہ اچھا رکھے کام کرتے ہیں ماشاءاللہ کر رہے ہیں. آپ لوگوں سے، آپ سے زیادہ پوری ٹیم کے، آپ کی ماشاءاللہ پوری ٹیم سے زیادہ تو کوئی نہیں جان پائے گا نا کہ ہم کتنا ایکٹیو رہتے ہیں سوشل میڈیا پہ. الحمدللہ. نہیں سب کو تو ساری دنیا کو پتہ آیا ہے. اور سوائے واٹس ایپ پہ 2-3 گروپ کے علاوہ مزید میرے واٹس ایپ میں گروپ تک نہیں ہے لگا ہے نا. تو میں وہی کہنا چاہوں گا کہ بس اگر کبھی بھی کوئی بھی بات ہمارے بڑوں کے حوالے سے میری جانب منسوب ہو اور سنیں تو ضرور آپ نے جیسے کیا ہے مجھے فون ویسے ہی کوئی بھی مجھے پوچھ سکتا ہے. اس سے پہلے کوئی بھی فون نہ آیا میرے پاس میں، نہ ہی براہ راست کسی نے مجھے میسج کیا. تو میں شکر گزار ہوں جنہوں نے بھی مجھے بھیجا ہے نا ان کا. تو کم سے کم مجھے خبر ہوئی اور وہ کافی دیر کا گوشہ جو ہے ان کی خطابت کا معاشر مسلک اعلیٰ حضرت علامہ مفتی شرعیار صاحب قبلہ رضوی کا وہ میرے سماعت کے حوالے سے نہیں رہا. درمیانے خطاب جو ہے وہ ہم کہیں نہ کہیں اس کی وضاحت فوراً کہہ دیتے یا پھر اس کی وضاحت میں اکثر کرتا ہوں. جیسا کہ آپ نے وہیں دیکھا ممبر پر کسی نے کوئی تذکرہ کیا تھا، میں نے وضاحت اس کی اناؤنسر کوئی تھے صاحب. تو بہرحال تو میں یہ چاہوں گا کہ اس طرح کی کوئی بھی چیزیں نہیں ہیں. اور وہ جو ابھی بہت بہت سارے لوگوں نے مجھے بھیجی، تو میں کہوں گا کہ اس شعر جو پڑھ رہا جا رہا ہے اور جو پڑھ رہے ہیں ہے نا، تو صاحب سجادہ حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ العثمان کی غیر موجودگی میں نے اس کلام کو سنا ہے اور وہ شعر ہی مجھے بہت پسند ہے الحمدللہ. اللہ تبارک و تعالی حافظین کے حسد سے محفوظ رکھے اور محبتیں ہیں صحابت سلامت رکھے ہے نا. آمین. ہمارے بزرگوں کا سایہ ہم لوگوں پر دیر تک کے قائم و دائم رکھے. آمین. اور میں آپ اچھے ہیں، سب خیریت ہے. لیکن یہ اچھی بات ہے کہ آپ زبانی کہہ سکتے ہیں، تب بھی یہ کہہ دیں میری جانب سے کہ اگر کبھی بھی کوئی بھی بات ایسی ہوتی ہے یا جیسے انداز میں بھی ہے نا، تو براہ راست مجھ سے پوچھ سکتا ہے. نہیں یہ ضروری ہے تو کلیئر ہو جائے کوئی بھی چیز. ہاں حضور یہ ضروری ہے حضور کہ کال کر کے کلیئر ہو جائے. یہ
ہاں اگر کوئی بھی بات ایسی ہے تو مجھے پوچھ لے، مجھ سے پوچھ لے. جی جی. اور الحمدللہ بہرحال سب کو ہماری طرف سے پوچھیے گا، سب کو ہماری طرف سے فردن پوچھیں، بہت ساری دعائیں پیش کریں. سیدنا تاج الاولیاء رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں حاضری ہو تو مؤدبانہ سلام. جی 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 ہاں بالکل. سب کو پوچھیے ہماری طرف سے بات. جی جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.